बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। सामीन व नाज़रीन, हम अपनी आज की इस वीडियो में जनाब मौलवी साजिद खान कोडू के दावा पर गुफ्तगू करेंगे। जैसा कि आप हजरात जानते हैं, उलमाए अहले सुन्ना व जमात और वहाबी देवबंदी फ़िरका के मौलवियों के दरमियान कुफ्रिया गुस्ताखाना इबारात, वो इबारात कुफ्रिया गुस्ताखाना जो वहाबी देवबंदी फ़िरका के मौलवियों ने अपनी कुतुब में लिख रखी हैं, इस उन्वान पर मुनाजरा के हवाला से गुफ्तगू चल रही है। सुन्नियों के तर्जुमान जनाब मुहक्किक अहले सुन्नत मुनाज़िर इस्लाम हज़रत मौलाना मुफ्ती राशिद महमूद रिजवी ज़ीदा शरफ़ुहु, जबकि वहाबी देवबंदी फ़िरका के जो तर्जुमान हैं जनाब मौलवी साजिद खान कोडू। हज़रत किबला मुफ्ती साहब एक संजीदा इल्मी शख्सियत हैं, जबकि कोडू मियाँ एक मसखरा। अगर वहाबी देवबंदी फ़िरका के मौलवियों के जो अता किए गए अलक़ाबात हैं वो यहाँ आपको मैं पढ़ कर सुनाऊँ: खाइन, मक्कार, मुहर्रिफ, सारिक, फकड़बाज, जिंदीक, मुबग़िज़ सहाबा, माँ की कमाई खाने वाला, दो अब्बों की पैदावार, जिंदीक, ये वो अलक़ाबात हैं जो कोडू मियाँ को वहाबी देवबंदी फ़िरका के मौलवियों की जानिब से अता किए गए। यहाँ से आप कोडू मियाँ की शख्सियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। सामीन व नाज़रीन, हज़रत मौलाना मुफ्ती राशिद महमूद रिजवी साहब ने कोडू मियाँ को चैलेंज मुनाजरा दिया कि आपको हम दिफा का हक देते हैं। खुद कोडू मियाँ अपनी किताब दिफा में ये शिकवा करता है कि हमसे दिफा का हक भी छीना जा रहा है। हज़रत मुफ्ती साहब ज़ीदा शरफ़ुहु ने इसको दिफा का हक दिया और ये कहा कि आप आए, अपने अकाबिरीन की कुफ्रिया इबारात पर हमसे मुनाजरा करें। काफ़ी अरसा से कोडू मियाँ शरारतें करते आ रहे थे, चैलेंजबाजी और शोखियाँ भड़के मारते थे बंद कमरे में बैठ के कि 20 मिनट का चैलेंज, 10 मिनट का चैलेंज, 5 मिनट का चैलेंज, फलाना आ जाए मेरे सामने, ये आ जाएं, वो आ जाएं, हम तीसरी जगह का इंतखाब कर लेते हैं, चाय की प्याली ख़त्म होने से पहले ये मामला हल हो जाएगा। तो हज़रत मुफ्ती साहब किबला ने इसको जब चैलेंज दिया, दिफा का हक दिया, इसके उसूल के मुताबिक, इसके शिकवा को सामने रखते हुए, तो इसकी हवाइयाँ उड़ गईं, इसकी हवा खारिज हो गई। अब चाहिए तो ये था कि ये मौका को गनीमत समझता, मुफ्ती साहब किबला से अपने अकाबिरीन की कुफ्रिया इबारात पर मुनाजरा करता। अगर इसमें जुर्रत दमखम होती, इसके अकाबिरीन की गर्दनें जो 100, सवा 100 साल, 150 साल से कुफर के फंदे में लटक रही हैं, उनको आज़ाद कराता। लेकिन इसने राह फरार इख्तियार करना शुरू कर दी। कभी कहता है कि जी मैंने ऑनलाइन मुनाजरा नहीं करना। मुफ्ती साहब ने रियायत देते हुए कहा कि चलें आमने सामने बात कर लेते हैं। फिर आ गया कि जी नहीं, मैंने ईमान आला हजरत पर कलाम करना है। हम आपको बताएंगे अपनी इस वीडियो में ये जो इसका दावा है कि ईमान आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर मुनाजरा क्यों नहीं हो सकता, गुफ्तगू इस उन्वान पर क्यों नहीं हो सकती, ये आज की इस वीडियो में फ़कीर आपको बताएगा वहाबी देवबंदी फ़िरका की कुतुब की रोशनी में और कोडू मियाँ के जो उसूल व ज़वाबित हैं। आप ये सवाल करें कोडू से कि आखिर क्या ज़रूरत पड़ी कि वहाबी देवबंदी फ़िरका के जो उसूल व ज़वाबित हैं उनका खून करना पड़ा इनको। जो अपनी कुतुब में कोडू मियाँ लिख चुके हैं, उन उसूल व ज़वाबित से इनहिराफ क्यों कर रहे हैं। हम अपनी आज की इस वीडियो में इस उन्वान पर कलाम करेंगे। सामीन व नाज़रीन, ये बात ज़हन में रखें, अभी जो वीडियोज़ हैं कोडू मियाँ की, फ़कीर ने इस पर गुफ्तगू नहीं की। बड़े खूबसूरत अंदाज में, संजीदा अंदाज में हज़रत किबला मुफ्ती राशिद महमूद रिजवी साहब इसका इंतज़ार कर रहे हैं। हम मुंतज़िर हैं किसी बड़े वहाबी देवबंदी मौलवी के कि जो इसके कान से पकड़ के इसको मुफ्ती साहब के सामने बिठाए। लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ
کہ یہ بڑھ کے مارتا رہے گا، یہ چیلنج بازیاں کرتا رہے گا، لیکن یہ کبھی مفتی صاحب سے عبارات اکابر پر مناظرہ نہیں کرے گا۔ سامعین و ناظرین، مولوی ساجد خان کوڈو کے دفاع میں ایک وہابی دیوبندی مولوی جناب ابو ایوب سامنے آئے۔ انہوں نے ایک بات کی کہ عبارات اکابر ان کو سوشل میڈیا پر لانا، حوالہ جات پیش کرنا، گفتگو کرنا، ابو ایوب صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں فرق نہیں پڑتا، الٹا اپنے سروں پہ مٹی ڈال رہے ہو۔ دوسری بات عرض خدمت کرنی ہے اہل بدعت سے کہ تم لوگ اپنا نقصان کر رہے ہو۔ جتنی عبارات تم پیش کر رہے ہو یہ پہلے ہی نیٹ پہ، میڈیا پہ، غیر میڈیا پہ پیش ہو چکی ہیں، تو ہمارا تو کوئی نقصان نہیں ہو رہا۔ اس طرح کے کلپوں میں لگے رہنے سے تمہاری ہی عبارات اور تمہارے ہی سر میں مٹی پڑ رہی ہے، اور رسوائی اور آپ کی ہی تذلیل ہو رہی ہے۔ فقیر نے اگرچہ ابو ایوب دیوبندی صاحب کی آڈیو پر الگ ویڈیو میں تبصرہ کیا ہے، ایک حوالہ پیش کر دیتا ہوں کہ اکابرین سے مراد وہابی دیوبندی فرقہ کے اکابرین، ان کی مٹی پلید کس نے کی؟ یہ کتاب ہے سماع الموتا، جناب مولوی سرفراز خان صفدر گکھڑوی، ابو ایوب ساجد کوڈو گھمن ان کے ممدوح بلکہ ان کے امام ہیں۔ صفحہ نمبر 257 یہاں پر یہ شکوہ کرتا ہے اپنے دیوبندی مولویوں سے۔ ہم کوڈو صاحب کے دعویٰ پر بھی بات کرتے ہیں، کلام کرتے ہیں۔ یہ ابو ایوب صاحب کی خاطر تواضع حوالہ آپ سماعت فرمائیں۔ صفحہ نمبر 257، بڑے دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ دوسروں کے اکابر کو کوسنا اور ان پر برسنا تو ہمیشہ سے چلا آ رہا ہے، لیکن خود اپنے ہی اکابر کی مٹی جس طرح ان یار لوگوں نے پلید کی ہے، دنیا کے کسی باہوش فرقہ سے اس کی نظیر نہیں ملتی۔ جس طرح سے اپنے اکابر کی مٹی ان یار لوگوں نے مولانا سرفراز خان صفدر گکھڑوی دیوبندی وہابی اپنے دیوبندیوں پر برس رہے ہیں اور دکھ کا اظہار کر رہے ہیں کہ جیسے تم لوگوں نے قاسم ننوتوی، رشید گنگوئی، اشرف علی تھانوی، خلیل امبیٹوی کی مٹی پلید کی، اس طرح تو کوئی باہوش فرقہ مٹی پلید نہیں کرتا۔ جناب ابو ایوب دیوبندی صاحب، یہ اصل بات ہے، آپ حوالہ سامنے رکھیں اور آپ اپنے اوپر ماتم کریں۔ سمجھ نہیں آتی، آپ کی عقل کہاں چلی جاتی ہے۔ یہ میں نے ابو ایوب دیوبندی صاحب کے حوالے سے ایک حوالہ یہاں پر پیش کر دیا ہے۔ سامعین و ناظرین، اب ذرا آ جائیں جناب مولوی ساجد خان صاحب کوڈو کا جو دعویٰ ہے کہ ایمان اعلی حضرت پر میں نے مناظرہ کرنا ہے، اس پر مناظرہ کیوں نہیں ہو سکتا، اس پر گفتگو کیوں نہیں ہو سکتی، یہ آپ کو بتانے والے ہیں وہابی دیوبندی فرقہ کی کتب سے، مولوی ساجد خان کوڈو کی کتاب سے۔ آپ خود فیصلہ فرمائیں گے کہ کوڈو صاحب اس حد تک کیوں آ گئے کہ آج اپنے اصول و ضوابط کا خون کر رہے ہیں، اپنی عبارات سے، اپنی کتب سے انحراف کرتے نظر آ رہے ہیں۔ آخر کیا مجبوری ہے؟ سامعین و ناظرین، یہ کتاب ہے کوڈو صاحب کی دروس مناظرہ، یہ کوڈو صاحب کی کتاب ہے، صفحہ نمبر اس کا 51۔ یہاں پر مناظرہ کے اصطلاحی معنی اس کے تحت فائدہ لکھتے ہیں۔ نسبت سے نسبت تامہ خبریہ بین الشیئین مراد ہے، کیونکہ نسبت ناقصہ اور نسبت تامہ انشائیہ میں مناظرہ نہیں ہوتا۔ دو مناظرین کے درمیان جو مسئلہ اختلافی ہو تو وہ مسئلہ کے حکم میں اختلاف ہوتا ہے، تو نسبت سے مراد نسبت حکمی ہے کہ ایک جانب اس حکم کے اس بات کا قائل ہوگا اور دوسرا اس کی نفی کر رہا ہوگا۔ ایک بار پھر سنیں، یہ کوڈو کی اپنی عبارت ہے کہ دو مناظرین کے درمیان جو مسئلہ اختلافی ہو، یہ مولوی ساجد خان صاحب کوڈو کے اپنے جملے ہیں، اپنی عبارت ہے۔ مزید لکھا، تعریف میں جو الشیئین ہے اس سے مراد محکوم بھی ہے، یعنی وہ دو فیصلے جو ان دونوں نے کیے ہیں۔ اس عبارت کا خلاصہ کیا ہے؟
मौलवी साजिद खान कोडू ये कहते हैं कि मुनाजरा इख्तिलाफी मसला में होगा, इत्तिफाकी मसला में मुनाजरा नहीं होगा। अब ईमान आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये इख्तिलाफी मसला नहीं है बल्कि इत्तिफाकी मसला है। कोडो भी तस्लीम करता है कि आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान हैं, कोडो तकफीर नहीं करता। इससे काफिर, हाँ नहीं मैं भी नहीं देता, मैं इनको काफिर नहीं मानता। जी जी, किसका? हाँ जो मुतलकन बशरियत का इनकार करे वो काफिर है। तो आमजा खान साहब ने कहाँ किए बशरियत का इनकार? ये तो आप बताएंगे ना। बस कुछ बातें ऐसी मशहूर भी हो जाती हैं। वैसे ख़ुद आमजा खान बरेलवी ने बशरियत को माना है और ख़ुद लिखा है कि जो मुतलकन बशरियत का इनकार करे वो काफिर है। यह आमजा खान ने लिखा है, बात समझे। लेकिन हम जो अकीदे पढ़ाते हैं वो अवाम और ख़ास सबको मिलाकर पढ़ाते, तो इनके यहाँ वो तबका भी है जो हुज़ूर के बशर होने का मुनकिर है, वो तबका भी मौजूद है। तो हमारा फिर ये रद्द उनके बारे में होता है। बाकी आमजा खान ने बशरियत का इनकार नहीं किया, वो मानते बशरियत को मानते। हाँ आमजा खान हमारे बाज़ उलमा के नज़दीक वो काफिर है, ठीक है ना। मेरे नज़दीक वो काफिर और मेरा काबिर के नज़दीक वो काफिर गुमराह है, जहन्नुमी है, मुतज़िला के साथ जलेगा मरेगा, लानती है, बदबख्त है। लेकिन कुफर का फतवा बहुत बड़ा फतवा है। हाँ अपने उसूल की रोशनी में क्या है बोलो ना यार। और हम भी अल्हम्दुलिल्लाह आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सरकार को इमाम अहले सुन्नत, मोमिन, मुसलमान, आशिक रसूल मानते हैं। अब एक मसला इत्तिफाकी है तो मुनाजरा कैसे होगा? मुनाजरा इख्तिलाफी मसला में होगा। ये कोडू साहब खुद लिखते हैं इत्तिफाकी मसला में मुनाजरा नहीं होता। अब कोडू साहब क्या गेम चला रहे हैं कि जी ये शख्सी दावा है। भाई कोडू साहब खुद अपनी कुतुब के अंदर लिख चुके हैं कि इजमाई दावे पर मुनाजरा होगा, शख्सी दावे पर मुनाजरा नहीं होता। ये सफ़ा नंबर 51 मौलवी साजिद खान कोडू साहब की अपनी इबारत है कि जो मसला इख्तिलाफी हो दो मुनाजरैन के दरमियान। अब ना मौलवी साजिद खान कोडू आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तकफीर करता है, ना हम करते हैं, तो मुनाजरा किस बात पर हो? ये आपने समात फरमाया। दूसरे नंबर पे मौलवी साजिद खान साहब कोडू ये कहते हैं कि जी आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सरकार अपनी इबारात, अपने फतावाजात की रोशनी में काफिर हैं, नऊज़ बिल्लाह। ये गेम चला रहे हैं। इसका जवाब भी आप जरा समात फरमा लें। ये मेरे पास किताब है पागलों की कहानी, मौलवी मोहम्मद फाजिल, ये वहाबी देवबंदी फिरका से ताल्लुक रखते हैं। सफ़ा नंबर इसका 69 है। यहाँ पर लिखते हैं नतीजा अव्वल मौलवी अहमद रजा के फतवे की रूह से मौलवी नकी अली साहब, नतीजा सानी अहमद रजा काफिर का बेटा हुआ। ये इबारत लिख के आगे वही बात जो कोडू साहब आजकल कर रहे हैं, इसको ये क्या कहते हैं जरा आप सुने और इन जुमलों को कोडू साहब के ऊपर आप खुद फिट करें। मैं यहाँ पढ़ के आपको सुना देता हूँ। अगर काफिर बनाने का यह तरीका आपको पसंद है तो फिर मैं आप और आपके तमाम बुजुर्गों को काफिर साबित कर सकता हूं, मगर यह तरीका आप जैसे कोर मग्ज और कोर बीन बदबख्त और इस्लाम से नाआशना अहमक तो अपना सकता है, आले खिरत और साहिब बसीरत को यह बात जेब नहीं देती। ये तरीका के जनाबे वाला फुला अपने फतवे की रूह से, ये अपने फतवे की रूह से काफिर है, वो अपने फतवे की रूह से अपनी इबारत के तहत काफिर है। ये तरीका देवबंदी मौलवी कहता है अगर काफिर बनाने का ये तरीका आपको पसंद है तो फिर मैं आप और आपके तमाम बुजुर्गों को काफिर साबित कर सकता हूं, मगर ये तरीका आप जैसे कोड मग्ज, कोडू जैसे कोड मग्ज और कोर बिन बदबख्त शख्स और इस्लाम से नाआशना अहमक बेवकूफ जहल तो अपना सकता है, कोई साहिब बसीरत ये तरीका अपना नहीं सकता। ये मौलवी देवबंदी है, कोडू साहब के लिए उसने ये बातें यहां पर लिखी है। सफ़ा नंबर 69 है इस किताब का, आप मुलाहिजा फरमा सकते हैं। लिहाजा कोडू साहब का ये गेम चलाना
کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی عبارات اپنے فتاوجات کی روشنی میں کافر ہیں، اس بات پر مناظرہ کیا جائے۔ کوڈو صاحب، آپ جیسے جہل، بے وقوف، احمق، اسلام سے ناشنا بدبخت تو یہ بات اپنا سکتا ہے، کوئی صاحب بصیرت اس طرح کی بات نہیں کر سکتا۔ یہ دوسرا حوالہ آپ نے سماعت فرما لیا۔ حضرت قبلہ مفتی راشد محمود رضوی صاحب زیدہ شرف نے آپ کو موقع دیا تھا صفائی پیش کرنے کا، دفاع کا حق۔ میں حوالہ سابقہ ویڈیوز کے اندر بھی یہ پیش کر چکا ہوں۔ یہاں پر یہ مطالعہ بریلویت جلد 8 ہے، ڈاکٹر خالد محمود صاحب، صفحہ نمبر 101 اور صفحہ نمبر 102۔ آپ بھاگ کیوں رہے ہیں؟ آپ آئیں، اپنی صفائی پیش کریں۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ حسام الحرمین جھوٹی کتاب ہے، آپ اپنے اکابرین کو سچا ثابت کریں، حسام الحرمین خود بخود واضح ہو جائے گی۔ آپ یہ جرت تو کریں، ہمت تو کریں، بھاگ کیوں رہے ہیں؟ کیا آپ کے بھاگنے سے آپ کے اکابرین کا کفر اور ان کی گستاخیاں چھپ جائیں گی؟ یہ کیا کہتا ہے خالد محمود؟ آپ کا صفائی پیش کرنا اس بات پر برہان قاطع تھے کہ آپ کے وہ عقائد ہرگز نہیں جو ان کی طرف احمد رضا خان نے منسوب کیے تھے، ورنہ آپ کا صفائی پیش کرنا چہ معنی دارت۔ یہ صفائی تو اسی بات کی ہوتی ہے جو کسی نے کسی کو کوئی غلط بات بتا رکھی ہو۔ یہ بات صحیح ہے کہ ان کے وہ عقائد ہرگز نہ تھے جو خان صاحب نے بطور الزام ان کی طرف منسوب کیے تھے اور ان پر ان کا بہتان باندھا تھا۔ اب اگر مولانا خلیل احمد صاحب المہند نہ بھی لکھتے تو ان کا یہ جرت مندانہ عمل کہ یہ اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے خود حکومت کے ریڈر کے پاس چلے گئے، اگر وہ مہند نہ بھی لکھتے تو ان کا یہ جرت مندانہ عمل، کوڈو صاحب آپ کا یہ جرت مندانہ عمل اب کہاں ہے؟ آپ یہ صفائی پیش کیوں نہیں کرتے؟ آپ دفاع کیوں نہیں کرتے؟ کیا آپ میں جرت نہیں ہے؟ غیرت آپ کی مر گئی ہے؟ ہمت آپ کی ختم ہو گئی ہے؟ وہ چیلنج بازیاں آپ کی، وہ بھڑکیں آپ کدھر گئی ہیں؟ وہابی دیوبندی فرقہ کے لوگ خواہ مخواہ خوش ہو رہے ہیں کہ جی ساجد خان صاحب نے یہ کر دیا ہے، وہ کر دیا ہے، اور کوڈو میاں بھی بڑا خوش ہو رہا ہے۔ افسوس یہ ہے کہ اب یہ ابتدائی باتیں مناظرہ کے حوالہ سے ہمیں بتانی پڑ رہی ہیں دیوبندیوں کو۔ اتنے یار بے وقوف ہو چکے ہو تم لوگ، اتنے جاہل ہو کہ مناظرہ کی جو ابتدائی اصطلاحات ہیں، اصول و ضوابط ہیں، ان سے بھی ناشنا ہو تم لوگ۔ اپنی کتابوں میں کیا لکھ چکے ہو اور عوام کو کیا بتلاتے ہو؟ کتابوں میں کچھ لکھا ہوا ہے، ویڈیوز کے اندر کوڈو صاحب کچھ کہتے ہیں۔ میں اکثر یہ بات کہا کرتا ہوں کہ جب تک کوڈو میاں وہابی دیوبندیوں کا ترجمان ہے، دیوبندیوں کو ذلیل کروانے کے لیے کسی اور کی ضرورت نہیں ہے۔ بھائی ہر ویڈیو کے اندر اس کی ایک نئی کھچ ہوتی ہے، صبح کچھ بات کرتا ہے، شام کو کچھ اور کرتا ہے، شام کو کچھ بات کرے گا، صبح اپنے اسی تھوکے ہوئے کو چاڑ لے گا۔ یہ اس کی عادت ہے۔ بھائی خوش ہونے کی بجائے اپنی ان کتب کو سامنے رکھو، عبارات کو سامنے رکھو اور ان اصول و ضوابط کے تحت تم بات کرو۔ تمہیں موقع دیا جا رہا ہے۔ بات وہیں آ جاتی ہے کہ کوڈو میاں کبھی بھی یہ اپنے اکابرین کی کفر یا گستاخانہ عبارات پر گفتگو نہیں کرے گا۔ یہ مختصراً فقیر نے کوڈو کے دعویٰ پر کہ ایمان اعلیٰ حضرت پر میں نے گفتگو کرنی ہے، حوالہ جات پیش کیے کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کے ایمان پر گفتگو نہیں کی جا سکتی، اس لیے کہ کوڈو بھی اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تکفیر نہیں کرتا، ہم بھی تکفیر نہیں کرتے۔ کوڈو خود لکھتا ہے کہ جو مسئلہ اتفاقی ہو اس پر کلام نہیں ہوتا، اختلافی مسئلہ میں دو مناظرین جو ہے مناظرہ کرتے ہیں۔